बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज पाकिस्तान के अंदर शहर सियालकोट के अंदर एक ऐसा वाक़या पेश आया है जिसकी इब्तदाई सारी मालूमात तो आप लोगों ने देख ली होगी और ये भी आपके सामने खबर जो है वो अब तक गर्दिश कर चुकी होगी कि वहाँ पे जो है वो श्रीलंकन शहरी को ज़िंदा जलाया गया। इस वाक़े के हवाले से हमारे पास कुछ मालूमात हैं, कुछ तफसीलात हैं और जितनी भी वो सारी ज़रूरी इंफॉर्मेशन है जो आप तक रखना और जानना बड़ा ज़रूरी है आपका, वो सारी इंफॉर्मेशन लेके इस वीडियो के अंदर मैं हाजिर हुआ हूँ। और इस वक्त जो इस वाक़े के बाद फितना खड़ा हो रहा है उसको उस हवाले से जो है वो आपको आगाह करना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि मजमे की एक अपनी साइकी होती है। तो ये ना हो कि खुदा ना खास्ता जो बुरा काम हो चुका है उससे बढ़कर भी इसका रिएक्शन ऐसा है कि जो पाकिस्तान की साख्त के लिए ख़राब हो। आज बेसिकली एक ऐसा काम हुआ है कि जिसकी अगर मैं इब्तदाई आपको मालूमात थोड़ी फराहम करूं उस शख्स की जिसका वहाँ पे मर्डर हुआ, तो उसका नाम जो है वो प्रांता है और श्रीलंकन रिहायशी था। उसको सियालकोट के अगोकी रोड के ऊपर एक इंडस्ट्री थी, फैक्ट्री थी जिसका नाम था राजू का, उसका नाम था इंडस्ट्री का। उसके अंदर वो बतौर जनरल मैनेजर काम करता था और तकरीबन पिछले 8 से 9 साल तक वो वहाँ पर काम कर रहा था। और इसके अलावा भी उस फैक्ट्री के अलावा भी एक तो जगह पे वो काम कर रहा था। उस फैक्ट्री के अंदर कौन सी मसनूआत बनती थी और उस फैक्ट्री का जो काम था वो किस लेवल का था और कहाँ कहाँ पे उसकी रसाई थी, इसके बारे में भी आपको मैं इंफॉर्मेशन दूंगा। लेकिन अभी फिलहाल मैं आपको इब्तदाई जो चीज़ें हैं उसके हवाले से बता देता हूँ। अच्छा, वाक़या कुछ यूँ हुआ है और ये अभी तक पहली ऑफिशियल स्टेटमेंट आई है और पहला ऑफिशियल गवर्नमेंट बयान जो है वो सामने आया। डीपीओ उमर सईद मलिक जो हैं उनके मुताबिक ये वाक़या सियालकोट के इलाके वज़ीराबाद रोड के ऊपर पेश आया और फैक्ट्री के मैनेजर को जो है वो मुलाजमीन ने, वहाँ के फैक्ट्री के जो अपने मुलाजमीन थे, बाहर से कोई लोग नहीं थे, उन्होंने तशद्दुद का निशाना बनाया उसको। और पुलिस का ये भी कहना है इब्तदाई रिपोर्ट में कि मुलाजमीन ने वज़ीराबाद रोड जो है उसके ऊपर तोड़ फोड़ भी की, फैक्ट्री को भी जो है वो नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। और उसके बाद बात यहां तक जो है वो रुकी नहीं, बल्कि रोड को भी, मेन रोड को भी जो है वो ट्रैफिक उसकी ब्लॉक कर दी। और पुलिस को तब तक वो वहां पे सूरत हाल काबू पाने में पुलिस जो है वो नाकाम रही जब तक उन अफराद के साथ जिन्होंने रोड को ब्लॉक किया हुआ था मुज़ाकरात नहीं हो गए। वो मुज़ाकरात क्या हुए इसके हवाले से अभी तक कोई अपडेट सामने नहीं आई। अभी इस हवाले से जो है वो पुलिस ने आगाह करना है। बहरहाल हुआ ये था, जो इब्तदाई रिपोर्ट्स अभी तक ऑफिशियली सामने आई, हुआ ये था कि जो जनरल मैनेजर थे प्रांता, उन्होंने, उनके ऊपर ये इल्ज़ाम था, उन्होंने किसी जगह पे एक ऐसा कागज़ का कोई टुकड़ा देखा जिसके ऊपर कलमा तैयबा लिखा हुआ था या अरबी में कुछ और लिखा हुआ था। इसकी भी अभी तक ऑफिशियली कोई जो है वो अभी तक कोई तस्दीक नहीं हुई कि वो वाक़तन कलमा तैयबा था या कुछ और चीज़ थी। उसको, उस कागज़ को पकड़ के उसने डस्टबिन में फेंका और ये किसी ने देखा और उसने जाके सारे मुलाजमीन को ग्रुप में बताया कि इस तरह से जो है वो हुआ। वहाँ पे जो लोग मौजूद थे उनको गुस्सा आया और उन्होंने उस गुस्से के ऊपर काबू जो है वो नहीं पा सके। वो आए हैं और सबसे पहले आके जो है वो उसको मारना शुरू कर दिया। जैसे ही उसको वो मार रहे थे तो मारते मारते फैक्ट्री से बाहर उसको ले आए और फैक्ट्री से बाहर ला के उसको इतना मारा। आप जानते हैं कि जब मजमा कोई इस तरह की हरकत कर रहा होता है तो वहाँ पे फिर किस तरह की इश्तियाल अंगेज़ी हो रही होती है। उसको मारा और वो उसी मारने के दौरान ही दम तोड़ गया, उसकी जो सांसें थी वो ख़त्म हो गई। और उसको, उसके बाद जो है वो यहाँ तक बात ख़त्म नहीं हुई, उसको ज़िंदा जो है वो जला दिया गया फैक्ट्री के उसी अहाते में जो फैक्ट्री के बाहर सहन था। ज़िंदा उसकी लाश को वहाँ पर जला दिया गया, राख बना दिया गया। और उसके बाद जैसे मैंने बताया कि फिर रोड को भी ब्लॉक कर दिया गया जब तक कि पुलिस के साथ उनके मुज़ाकरात नहीं हो पाए और जब तक कि पुलिस वहाँ पे उनको उनकी बात नहीं मान सकी। मुज़ाकरात अभी तक सामने नहीं आए। फैक्ट्री के हवाले से अगर मैं आपको बताऊं और अगर इससे जुड़े कुछ हकायक मैं आपको बताऊं, वो ज़रूरी इंफॉर्मेशन आपको बताऊं कि जो अब इसके बाद सामने आ रही। सबसे पहली बात तो ये कि वहाँ पे जो फैक्ट्री थी उस फैक्ट्री के बारे में ये मालूमात सामने आई हैं कि वो स्पोर्ट्स के रिलेटेड कुछ गारमेंट्स बनाते थे जो इतनी आला मयारी और इतने आला क्वालिटी के होते थे कि पाकिस्तान की नेशनल टीम्स को भी वहाँ से चीज़ें जाती थीं और इसके अलावा इंटरनेशनली भी उस फैक्ट्री से चीज़ें जाती थीं। फुटबॉल वर्ल्ड कप जो होता है उसमें भी उनकी बहुत सारी मसनूआत शामिल होती थी।
سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے، ابھی تک کی جو ابتدائی رپورٹس ہیں میرے تک، اس ویڈیو کو ریکارڈ کرنے تک، اس حوالے سے اس واقعے کو ابھی تک کوئی تصدیق نہیں ہو سکی کہ واقعتاً اس طرح ہوا تھا کہ نہیں ہوا تھا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر اس نے واقعی ہی گستاخی کی، کلمہ جو لکھا ہوا تھا یا کچھ اور جو بھی چیز تھی، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس نے گستاخی کی، تو پاکستان کے اندر اس وقت جو ہے وہ 295C کا قانون بھی موجود ہے، اس کے علاوہ بھی بلاسفیمی کے قانون موجود ہیں۔ پولیس کو آگاہ کرنا چاہیے تھا اور اس واقعے کی مکمل طور پہ تحقیق ہوتی، اور پولیس یا عدالت کا کام تھا کہ اس کو سزا دے یا جزا دے۔ اس طرح سے لوگوں کا اکٹھے ہو جانا اور پھر خاص طور پہ کسی غیر مسلم کو اور کسی غیر ملکی کو اس طرح سے تشدد کا نشانہ بنا رہا ہے، اس کو قتل کر دینا، یہ ایک واقعتاً پاکستان کی تاریخ میں برا دن لکھا جائے گا۔ اور مجھے ڈر ہے کہ کہیں اس واقعے کی بیس کے اوپر، اس واقعے کی بنا کے اوپر پاکستان کی جو بالخصوص سیالکوٹ کے اندر سپورٹس فیکٹریز ہیں ان کے اوپر کوئی پابندی نہ لگ جائے، ان کے ایکسپورٹس کے اوپر کوئی اس طرح کی بات نہ ہو کہ ان کو نقصان ہو، پھر پاکستان کی اپنی سالمیت کے اوپر، اپنے وقار کے اوپر جو ہے وہ کچھ ایسی پابندیاں نہ لگ جائیں کہ جو پاکستان کے لیے نقصان دہ ہوں۔ یہاں پہ یہ بات بڑی کلیئر ہے کہ ہم لوگ یہ بات نہیں کر رہے کہ دین اسلام کے خلاف اگر کوئی بات کرتا ہے تو اس کو چھوڑ دیا جائے یا اس کو جو ہے وہ اس کے حال پہ چھوڑ دیا جائے، ایسا نہیں ہے۔ لیکن جب آپ کے ملک کے اندر، آپ کا ملک اسلامی ہے اور اسلامی ملک کے اندر جب آپ کے آئین کے اندر یہ شک موجود ہے کہ اگر کوئی اس طرح سے گستاخی کرتا ہے تو اس کو قانون سزا دیتا ہے، اور بے تحاشا کیسز ایسے پڑے ہوئے ہیں کہ جب کوئی سزا اس طرح کی کوئی کام ہوتے تو اس کو عدالت باقاعدہ طور پہ سزا دی جاتی ہے، اور اس کو کوئی بھی ایسا ایلیمنٹ نہیں ہوتا جس کے اوپر، اس بیس کے اوپر عدالت آپ کو یہ حق دے دے، جواز دے دے کہ آپ قانون اپنے ہاتھ میں لے لیں۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ اب کون سا فتنہ اس کے اوپر کھڑا ہونے جا رہا ہے اور کیا چیزیں جو ہیں وہ، جس کا میں نے شروع میں ذکر کیا کہ ریاکشن اس سے بھی زیادہ برا ہو سکتا ہے۔ اس واقعے کو جوڑا جا رہا ہے TLP کے ساتھ، پاکستان تحریک لبیک کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ اس کو جوڑا جا رہا ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ TLP کے لوگ تھے جنہوں نے یہ سارا کام کیا اور سارا معاملہ کیا۔ دیکھیں، آپ آج کی تاریخ میں بھی TLP کے کسی آفیشل کے پاس سے لے جائیں، وہ اس واقعے کی مذمت کرے گا۔ اس ویڈیو کو ریکارڈ کرنے سے پہلے تک بھی جو صوبائی کچھ ان کے اہم ممبر ہیں ان سے میری بات ہوئی، انہوں نے اس کو جو ہے وہ کنڈیم کیا اور کہا کہ ہم تو کبھی بھی اس طرح کی اجازت نہیں دیں گے کہ آپ جا کے جو ہے وہ اس طرح سے کر دیں، قانون موجود ہے، پولیس کو کال کریں اور آپ عدالت میں جا کے اس کے باقاعدہ طور پہ کچھ نہ کچھ معاملات دیکھیں۔ لیکن اب چونکہ یہ معاملہ ایک مجمع کی اپنی سائیکی ہوتی ہے، تو اب یہ معاملہ TLP کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے، اور عین ممکن ہے کہ TLP کو دوبارہ پھر سے جو ہے وہ اس طرح کی دہشت گرد جماعت قرار دے دیا جائے، اور پھر اس دہشت گرد جماعت کے قرار دینے کے اوپر TLP کا ایک اپنا ریئیکشن شروع، تو ملک کے اندر جو ہے وہ نفسا نفسی اور افراتفری کا عالم پھر سے پیدا ہو سکتا ہے، اس ایک چھوٹی سی غلطی کے اوپر کہ چند لوگوں کی غلطی کے باعث جو ہے آپ پوری جماعت کو یا پورے پاکستان کو بلیم نہیں کر سکتے۔ ہمیں خود اس بات کا دکھ ہے اور ہم اس چیز کے اوپر بھی مذمت کرتے ہیں کہ اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے تھا، پولیس کو، فورسز کو آگاہ کرنا چاہیے تھا، عدالت میں کیس آنا چاہیے تھا، خود قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے تھا جب تک کہ آپ کو تصدیق نہ ہو جائے۔ تصدیق بھی ہو جائے تو پھر قانونی اداروں کا ہی کام ہوتا ہے کہ سارے معاملات وہ دیکھیں۔ لیکن یہ شاید پاکستان کی تاریخ میں آج ایک ایسا باب لوگوں نے لکھا ہے جو بذات خود میں سمجھتا ہوں کہ اسلام کی بھی تذلیل ہے، اور بذات خود جو ہے وہ پاکستان کی بھی یہ تذلیل ہے، اور کچھ لوگوں کے ایکٹ کے اوپر شاید پوری پاکستانی قوم کو یہ عذاب اپنے اوپر جھیلنا پڑے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر ہو، پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو، اور ہم سب کو اسلام کی صحیح تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان تفصیلات کے ساتھ ابھی مجھے آپ اجازت دیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہمیں اس ملک کے وقار کے لیے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔